बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है जी, ये हमारी नज़्म है नंबर 9वीं पोइम है और नाम है द फील्ड। तो आइए हम इसको अब शुरू कर लेते हैं। सेम इस वीडियो में हम ये पहले जो 3 टॉपिक हैं यहाँ पे ये कवर करेंगे। पोइट के बारे में, सिनोनिम्स हैं और कंप्लीट पोइम। ये जो पोइम है असल में ये अहमद नदीम कासमी जो कि पाकिस्तानी पोइट हैं असल में और राइटर भी हैं, और इनकी असल में 2 काम यहाँ पे सिलेबस में फर्स्ट ईयर के आपके में शामिल हैं। एक इनकी स्टोरी है गॉड बी प्रेज्ड, जो कि मेरे ख्याल में शायद 14 शायद इसकी स्टोरी है जो कि सिलेबस में शामिल है, और एक ये इनकी पोएम है द फील्ड। तो उसमें भी इन्होंने एक स्केच नक्शा खींचा है, यानी एक हमारे माशरे का, कि जिसके अंदर गुरबत व अफलास है, एक मौलवी साहब का अबुल का जो नक्शा खींचा है। और यहाँ पे भी एक उन्होंने गुरबत की एक आकाश करती हुई एक सोसाइटी का एक नक्शा खींचने की कोशिश की है कि इंसान जो है उसने एटम बम तो बना लिए हैं, लेकिन वो दाना या खुराक इतनी पैदा नहीं कर पाया कि लोगों की ज़रूरतें पूरी हो सके। असल में इस पोएम का मकसद और मतलब जो है वो यहाँ पर ये है कि सोसाइटी के अंदर जो है वो इंसानियत की कोई कदर कीमत नहीं रही है। बस ये है कि लोग अपने आप को डिफेंड करने के लिए बस एटम बम और नई नई आगे चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन पीछे जो लोग मर रहे हैं, यानी ऊपर लोग देख रहे हैं, नीचे पीछे देखने वाला कोई बंदा नहीं है कि नीचे भी कुछ लोग हैं जिनको कुछ कम्फर्ट या उनको कुछ ज़रूरत है। वो खुद तो कुछ करने जोगे हैं नहीं, तो जिनके पास कुछ अल्लाह ने ज़्यादा दे रखा है तो उनको चाहिए कि वो नीचे वालों का भी कुछ ख्याल रखें। ये असल में यहाँ पे ये बताना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम पोइट के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो पोइट अहमद नदीम कासमी was an Urdu poet, journalist, writer and scholar. He did his BA from the University of Punjab. He was born in 1916 in खुशाब। खुशाब जहाँ का ढोडा मशहूर है, आपने पता नहीं खाया हुआ है यहाँ पे कि नहीं। तो ये खुशाब में पैदा हुए 1916 के अंदर, और he wrote number of the poems, stories and the novels. नज़में भी लिखी हैं, स्टोरीज भी लिखी हैं, नॉवेल्स भी लिखे हैं। ही वॉज अवॉर्डेड बाय द प्राइड ऑफ द परफॉर्मेंस इन 1968 एंड बाय सितारा इम्तियाज़ इन द 1980, एंड ही डाइड इन 2006 एट द एज ऑफ 89 years। लो जी, अब आ जाइए हम इसके सिनोनिम्स देख लेते हैं। तो सिनोनिम्स में पहला यहाँ पे है मिलेट। मिलेट कहते हैं बाजरा। बाजरा होता है ना, जैसे वो कहते हैं बाजरे का सिट्टा सा तली ते मरोड़िया, तो ये वो वाला बाजरा है जो गाने में इस्तेमाल हुआ है इनफैक्ट। तो मिलेट कहते हैं सीड या ग्रेन ऑफ द फूड। कंजॉइन का मतलब होता है किसी चीज़ को मिलाना, यूनाइट करना, कंबाइन करना, जोड़ना, कनेक्ट, कंजॉइन। फिशर, फिशर कहते हैं किसी चीज़ को तोड़ना, क्रैक, फ्रैक्चर, ब्रेक या स्प्लिट। बीक, बीक कहते हैं चोंच को, जो परिंदा होता है ना उसकी जो चोंच होती है उसे कहते हैं बीक। बिल या माउथ आप कह सकते हो उसको। सोलेस, सोलेस कहते हैं किसी को तसल्ली देना, कंफर्ट या कंसोल करना। टाइनी, टाइनी का मतलब होता है छोटा, स्मॉल, लिटिल। तो अब आ जाइए हम नज़्म को देख लेते हैं, पोएम को। ये यहाँ तक है जी। चलें जी, बात करता है कि असल में इस पूरी पोएम के अंदर ना एक चिड़िया की कहानी बताई गई है। चिड़िया एक सिंबल के तौर पर यहाँ पे लिया गया है, हालांकि असल में चिड़िया की तो बात ही नहीं है। जो स्पैरो है ना, वो एक लिया गया है, एक ऐसा कैरेक्टर लिया गया है जो कि एक गरीब सोसाइटी या गरीब इंसान या गरीब बंदा या बंदी जो भी है, एक औरत है आप उसको कह लो, कि जिसको अपने फैमिली को सपोर्ट करना है और उस बेचारी को इतना काम करना पड़ता है, और वो बड़ी मुश्किल से दाना दुनका चुन के लाती है, और दाना उसको जो मिलता है इतनी मेहनत के बाद वो बहुत कम मिकदार में होता है, और उसके 10 पीछे जो उसके मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, उनको उसने वो फीड करना है। तो वो कहाँ से पूरा करे? ना वो किसी को तसल्ली देने जोगी है, ना वो उसको पूरा करने जोगी है। तो मुश्किल है उसके लिए, ये सारा कुछ करना उसके लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा है। तो ये असल में उसने, यानी अहमद नदीम कासमी साहब ने यहाँ पे ये स्केच खींचा है कि हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है। यानी हम अपनी जो नीचे बेचारे लोग हैं जो परेशान हैं, उसकी ज़रूरतें तक पूरी नहीं हो रही हैं, और आगे हर बंदे को लग्जरीज की पड़ी हुई है, और ये दिखावा और ये दिखाना कि अच्छा जी हर बंदे को किसी न किसी से ऊपर पहुंचना है, हर बंदा चाहता है जैसा वो है वैसा मैं हो जाऊँ, नीचे तो कोई बंदा देख ही नहीं रहा। तो इस तरह हालात कहता है कि हमारे बेहतर नहीं होंगे। इंसान को चाहिए कि वो जो उसकी ज़रूरतें हैं, कम से कम रोटी कपड़ा और मकान जो कि मांग रहा है हर इंसान, तो कम से कम वो चाहिए ऊपर वालों को कि वो नीचे वालों को प्रोवाइड करें। और यही जब तक लोगों की नीचे बहुत ज़्यादा लोग हैं, यानी जब तक उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं होंगी, तो आप कैसे किसी चीज़ के अंदर बेहतरी ला सकते हैं।
تو اس لیے یہ ضروری ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی فصل بہتر ہو تو آپ کو چاہیے کہ آپ کے ارد گرد جو فصلیں ہیں نا اس کو بھی کیڑا لگنے سے آپ بچائیں. اگر ان کو کیڑا لگ گیا ساتھ والی فصلوں کو تو آپ کی فصل کو بھی کیڑا لگنے کے چانسز زیادہ ہیں. تو اس لیے آپ یہ مت سمجھیں کہ آپ لگژریز میں ہیں یا آپ شان و شوکت اور موج مستی میں آپ گھوم رہے ہیں تو آپ یہ اس کو زیادہ دیر تک سسٹین کر پائیں گے. نہیں, یہ چیزیں گزر جانی ہیں. لیکن اگر آپ جو سوسائٹی کے باقی بہت بڑا جو پورشن ہے جو کہ غربت میں ہے, اگر آپ اس کو نکالنے یا اس کو ٹھیک کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے تو پھر چیزیں زیادہ مشکل ہو جائیں گی اور حالات زیادہ خرابی کی طرف جائیں گے. یہ اصل میں اس پوائم کے اندر وہ سکھانا چاہ رہے ہیں. آئیے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. لیں جی, اصل تو یہ بات پوری چڑیا کے بارے میں, لیکن میں بتا دیا کہ چڑیا جو ہے وہ ایک غریب خاندان کو یا ایک فرد کو ثابت کر رہی ہے, یہاں پہ شو کر رہی ہے. اور جو چڑیا کے جو بچے ہیں وہ اصل میں اس کے ممبر ہیں, غریب جو بچے ہیں. تو بات کرتے ہیں یہاں پہ کہ ہولڈنگ اے گرین آف ملٹ ان ہر بیک, کہ اس نے ایک ذرہ پکڑا ہوا ہے باجرے کا چھوٹا سا اپنی چونچ میں اور وہ لے کر آئی ہے. دا مدر اسپیرو ہیز کم ٹو فیڈ, اور وہ جو چڑیا ہے وہ آئی ہے اپنے بچوں کو فیڈ کرنے کے لیے. دا ینگ ونز آر سو ٹائنی اینڈ اسمال, بہت چھوٹے ہیں اس کے جو بچے ہیں وہ بالکل چھوٹے ہیں. فرام ہیڈ ٹو ٹاؤ دے آر بیکس, یعنی سر سے لے کر پنجوں تک یا سر سے لے کر پاؤں تک وہ بالکل چونچے ہی چونچے, یعنی اتنے چھوٹے ہیں, یعنی وہ کچھ کرنے جوگے نہیں ہیں, کچھ نہیں کر سکتے وہ. وین دے کرائے, جب وہ چیختے ہیں تو چونچ ہی بن جاتے ہیں سارے, یعنی اتنے چھوٹے ہیں. ون گرین ٹو بی فیڈ ٹو دا 10 young ones, ایک دانہ ہے اور وہ 10 بچوں کو دینا ہے. ٹو whom دا مدر اسپیرو شوڈ فیڈ, کسے وہ کھلائے. کنجائننگ بیک ود بیک, چونچوں کو چونچوں کے ساتھ ملا کے تھوڑا تھوڑا. ود ہوم شوڈ شی سولس, اور کسے وہ تسلیاں دے بیٹھ کے, کسے وہ تسلی دے اور کسے وہ کھلائے کہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. فشرنگ دا ایٹم, ایٹم کو توڑنا. یو ہیو لرن, کہ تم نے ایٹم کو توڑنا تو سیکھ لیا. ٹو ویپ اینڈ ویل ان لاؤڈ ٹون, کہ چیختے چلاتے ہو تم اب اور شور مچاتے ہو. ایٹم سے مراد یہاں پہ وہ اصل میں دکھانا چاہتا ہے کہ انسان نے بم بنا لیا ہے. لیکن اسپلٹنگ دا گرین, اب وہ اس دانے کو توڑتے ہوئے کہتی ہے کہ یو ہیو لرن ٹو سیٹ لائف آن فوٹ. پھر وہ اپنے بچوں کو کہتی ہے کہ تم اس پہ کھڑے ہو جاتے ہو, یعنی اپنا جب دانا آتا ہے اس کے لیے تو تم کھڑے ہو جاتے ہو. لیکن کہتی ہے کہ could you split the grain, کیا تم اس قابل ہو کہ تم اس دانے کو توڑ دو جو میں لائی ہوں, اور توڑ کر ان 10 کے منہ میں آپ پورا کر دو. یعنی یہاں پہ اصل میں وہ کہنا چاہتا ہے کہ انسان جو ہے اس نے سوسائٹی کے اندر بڑے بڑے کام کر لیے ہیں, بڑے بڑے کارنامے کر لیے ہیں. چاند پر پہنچنے کو اس نے سوچ لیا کہ چاند پہ پہنچا, لوگ تانے بھی دیتے ہیں دنیا چاند پہنچ گئی, تو ادھر ہی بیٹھا ہوا ہے, تو یہی کر رہا ہے, تو وہی کر رہی ہے. تو ایسی جو باتیں ہیں نا وہ کر کر کے صرف ذلیل کیا جاتا ہے, اور اگلے بندے کو کہا جاتا ہے کہ یہ نہیں کر رہا, اپنے سے نیچے کو نہیں دیکھتا. تو یہ پرابلم پھر وہ جنریٹ ہو رہے ہیں. تو لوگوں کی جب ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی تو پھر باقی کام کہاں سے ہوں گے. تو اور باقیوں کے لیے بھی مسائل ہیں. ڈپریشن پریشانی کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے. تو کہتا ہے کہ could you split the grain, کیا تم اس دانے کو تم توڑ سکتے ہو. ون گرین ٹو بی فیڈ ٹو دا 10 young ones, ایک ہی وہ دانہ ہے جس کو 10 بچوں میں تقسیم کرنا ہے. لیں جی, یہ تھی آج کی ہماری نظم, اور امید تو یہ کی جا سکتی ہے کہ آپ کو یہ سمجھ لگی ہوگی. اور اگر آپ کو یہ اچھی لگی ہے ویڈیو تو آپ اس کو لائک کر سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں, اور اچھی نہیں لگی تو اس کو کر لیں آپ ڈس لائک. اور ہمیشہ کی طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ.